सतपारा के फर्जंद गिलगित बल्तिस्तान के साजिद सतपारा K2 सर करने वाले काबिल फखर को पैमा है। यहाँ मौजूद हैं 9 साला नितालिया नजम, जिन्होंने पीरियोडिक टेबल के तमाम एलिमेंट्स को कम 3 वक्त में अरेंज करके हिंदुस्तानी माहिर तालीम का वर्ल्ड रिकॉर्ड ब्रेक करते हुए गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में अपना नाम दर्ज करवाया। नितालिया, आप हमारी शान हैं। ख़वातीन व हज़रात, एक छोटी सी नेकी किसी की पूरी जिंदगी बदल सकती है और मास्टर अयूब इसकी जिंदा मिसाल है। मास्टर अयूब, आप मोहसिने पाकिस्तान हैं। अब से कुछ देर में पाकिस्तान एयर फोर्स और पाकिस्तान नेवी के हवाबाज चीफ ऑफ एयर स्टाफ एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू निशाने इम्तियाज मिलिट्री की क़यादत में फ्लाई पास्ट का मुजाहिरा करेंगे। ज़दबांग के शाहीनमो कारम बज़मी चीस्त, सहरास्त के दरियास्त तहबालो परमास्त। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीनो हज़रात, डॉक्टर अल्लामा इकबाल की दूरअंदेशी और तख़य्युलात पर मबनी ये सिर्फ अल्फाज का मजमुआ नहीं बल्कि पाक फ़िज़ाइया का नस्बुल-ऐन है। खैबर से मेहरान हो या गवादर से कश्मीर, दिफाए वतन के लिए हम वक्त तैयार हैं पाक फ़िज़ाइया के शाहीन। 1965 की जंग हो या मार्का 27 फरवरी, पाक फ़िज़ाइया के शाहीनों ने हमेशा मुमलिकत खुदादाद के नाम का लोहा मनवाया है। अब से कुछ देर में आप पाक फ़िज़ाइया और पाक बहरिया के तैयार के फ्लाई पास्ट का दिलकश मुजाहिरा देखेंगे। आज का ये फ्लाई पास्ट दरख्शां रवायत के मुताबिक पाक फ़िज़ाइया के सरबरा एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू निशाने इम्तियाज मिलिट्री की कमान में आपके सामने पेश किया जाएगा। निगाहें मरकूज रखिए परेड वेन्यू के दाएं जानिब कि पाक फ़िज़ाइया के सरबराह का F-16 ब्लॉक 52 किसी लम्हे नमूदार हुआ चाहता है और वो ख़वातीनो हज़रात परेड वेन्यू के दाएं जानिब से दाखिल होता हुआ सरबराह पाक फ़िज़ाइया का F-16 ब्लॉक 52 सदर पाकिस्तान को रवायती अंदाज में परचम के सामने सलामी पेश करता हुआ। Ladies and gentlemen, look towards the right. Enemy's biggest nightmare. Approaching the venue are the Griffins, 4 state-of-the-art F-16s of number 9 Squadron. Air Officer Commanding Central Air Command Air Vice Marshal Zafar Aslam की क़यादत में ये फॉर्मेशन विंग कमांडर जुनैद, ग्रुप कैप्टन ज़िया आफ्ताब, स्क्वाड्रन लीडर हसन खान और विंग कमांडर अम्मार इकबाल पर मुश्तमिल है। इन शाहीनों का नारा है, बाजुए हिम्मत से है परवाज़ शौक। Ladies and gentlemen, running in towards the parade venue are the nation's pride. Formation of 4 JF-17 Thunder of number 16 Squadron, known as the Black Panthers. एयर कमोडोर एहसान की क़यादत में यह फॉर्मेशन विंग कमांडर सरमद मुश्ताक, स्क्वाड्रन लीडर बासिम जुबैद, स्क्वाड्रन लीडर हम्माद मसूद और स्क्वाड्रन लीडर जिब्रान रशीद पर मुश्तमिल है। इस फॉर्मेशन की खसूसियत फॉर्मेशन में मौजूद हाल ही में ऑपरेशनल हुए 2 डुअल सीट तैयारों की शमूलियत है। Next formation approaching the parade venue from the right are the very lethal and dynamic Mirage aircraft from number 27 Squadron, known as the Zars. मिराज तैयारे विंग कमांडर हमाद खुर्शीद की क़यादत में फ्लाई पास्ट का मुजाहिरा पेश कर रहे हैं। दीगर हवाबाजों में स्क्वाड्रन लीडर रामिश, स्क्वाड्रन लीडर वलीद मलिक और स्क्वाड्रन लीडर वकार अब्बास शामिल हैं। इन जांबाजों का नारा है, दोनीम इनकी ठोकर से सहराओ दरिया। Ladies and gentlemen, the next formation heading towards the venue is of the agile and furious F-7PG aircraft belonging to number 17 Squadron, called the Tigers. Officer commanding number 17 Squadron, Wing Commander Kamran Yasin की क़यादत में यह फॉर्मेशन
فلائٹ لیفٹنٹ ولید، اسکواڈرن لیڈر بلال اور اسکواڈرن لیڈر مشرف حسین پر مشتمل ہے۔ تیزی سے سلامی کے چبوترے کی جانب بڑھتے اس فارمیشن کا نعرہ ہے ضرب میری کوہ شکن۔ Now, approaching the venue is the formation of the potent and extremely effective F-7P aircraft from CCS F-7 Squadron, known as the Dashings. F-7P طیاروں کی قیادت ونگ کمانڈر فرحان ضیاء کر رہے ہیں اور ان کے ہمراہ اسکواڈرن لیڈر ظہیر شاہ، اسکواڈرن لیڈر عاصم افتخار اور اسکواڈرن لیڈر تیمور نواز خان محو پرواز ہیں۔ ڈیشنگز کا نعرہ ہے میرا نور بصیرت عام کر دے۔ After the fighter complement of Pakistan Air Force, now the force multipliers represent the fly past. First, 3 AWACS in a formation comprising 1 Karakoram Eagle 3 of number 4 Squadron and 2 Saab 2000 of number 3 Squadron are approaching the venue. خواتین و حضرات، پاک فضائیہ صف اول کے لڑاکا طیاروں کے ساتھ ساتھ جدید ایئر بورن سرویلنس سسٹم سے بھی لیس ہے۔ آگے پرواز کرنے والا طیارہ کراکرم ایگل 3 ہے، جس میں محو پرواز ونگ کمانڈر کاشف حسین، اسکواڈرن لیڈر عمیر ممتاز اور اسکواڈرن لیڈر جاسم بلال ہیں۔ دائیں جانب پرواز کرنے والے سیب 2000 کو ونگ کمانڈر خرم بشیر، ونگ کمانڈر احتشام علی اور ونگ کمانڈر نوید طالب، جبکہ بائیں جانب اسکواڈرن لیڈر عرفان شیخ، اسکواڈرن لیڈر قاسم سلیم اور اسکواڈرن لیڈر سلمان شاہد اڑا رہے ہیں۔ یہ ویکس طیارے سرحد پار دشمن کی ہر نقل و حرکت کو قبل از وقت بھانپنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، جس کا عملی مظاہرہ پوری دنیا نے آپریشن سوئفٹ ریٹارٹ میں بخوبی دیکھا۔ Now, on the horizon, flying towards the venue, you can see a formation of P-3C Orion aircraft which belong to number 228 Strike Squadron of Pakistan Naval Aviation. These aircraft not only detected but thwarted enemy's malicious attempt to violate Pakistan's maritime boundary amidst Operation Swift Retort. خواتین و حضرات، اس وقت جو طیارے پریڈ وینیو کی جانب گامزن، وہ طویل فاصلے تک مسلسل 17 گھنٹے فضا میں رہ کر دشمن کی آبدوزوں اور سمندری جہازوں کے خلاف آپریشن کر کے ان کو ٹھکانے لگانے کی بدولت فلائنگ ڈسٹرائرز کے نام سے جانے جاتے ہیں۔ آج کی یہ فارمیشن اسکواڈرن کے کمانڈنگ آفیسر کیپٹن سلیم ناصر کی قیادت میں محو پرواز ہے، جن کی معاونت کمانڈر عامر مشہود کر رہے ہیں، جبکہ دوسرے طیارے میں کمانڈر سعید رومی اور لیفٹیننٹ کمانڈر اسد احمد اڑان کے فرائض سر انجام دے رہے ہیں۔ ٹیکٹیکل کوآرڈینیٹر کی ذمہ داری لیفٹیننٹ کمانڈر ذیشان اور لیفٹیننٹ کمانڈر وحید سر انجام دے رہے ہیں۔ ان جانبازوں کا نعرہ ہے فانصرنا علی القوم الکافرین۔ Ladies and gentlemen, now approaching the parade venue from the right is the formation of newly inducted state-of-the-art Marinized 2 Pakistan Naval ATRs from number 29 Squadron. خواتین و حضرات، پاک بحریہ کے ورک ہارس کہلائے جانے والے اور حال ہی میں جرمنی سے اپ گریڈ ہوئے یہ ATR طیارے اور بھی زیادہ مہلک بن چکے ہیں۔ اپنی نگاہیں مرکوز رکھیے پریڈ وینیو کے دائیں جانب کہ پاک بحریہ کے 2 ATR طیارے فارمیشن میں پرواز کرتے ہوئے سلامی کے چبوترے کی جانب گامزن ہیں۔ آج کی یہ فارمیشن اسکواڈرن کے کمانڈنگ آفیسر کیپٹن سید طلعت حسین کی قیادت میں پرواز کر رہی ہے، جن کے معاون پائلٹ لیفٹیننٹ کمانڈر ناصر ہیں، جبکہ دوسرے طیارے کو کمانڈر عطا اللہ اور کمانڈر اسامہ اڑا رہے ہیں۔ ٹیکٹیکل کوآرڈینیٹر کی ذمہ داری لیفٹیننٹ کمانڈر نوید علی اور لیفٹیننٹ نعمان سر انجام دے رہے ہیں، اور پاک بحریہ کے 2 ATR طیارے اس وقت سلامی کے چبوترے کے سامنے سے گزرتے ہوئے صدر پاکستان کو سلامی دینے کا یہ دلکش انداز۔ خواتین و حضرات، پاک فضائیہ اور پاک بحریہ کا فلائی پاسٹ اپنے اختتام کو پہنچا۔